बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो चैनल पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद। तो दोस्तों, जो बुरा वक्त आता है इंसान को बता के नहीं आता मेरे दोस्तों, और हर किसी दुनिया में कोई भी इंसान हो उस पर बुरा वक्त जरूर आता है, चाहे किसी भी हाल में किसी भी सूरत हो, तो लेकिन बुरा वक्त आता है मेरे प्यारे दोस्तों। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहना, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना दोस्तों। और जो हम आपसे बातें करेंगे अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिया करो मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, बुरा वक्त आता है हमें कुछ सिखाने के लिए मेरे प्यारे दोस्तों, हमारी तकलीफ़ों को ज़रिए हमारे गुनाह मिटाने के लिए, हमें गुनाहों से बाहर निकालने के लिए बस बुरा वक्त हमारे लिए नसीहत होता है दोस्तों। यानी कि हमें समझाने के लिए आता है। जब अल्लाह ताला बुरा वक्त देता है तो उसमें कोई सीख होती है इंसान के लिए, उसी के लिए बेहतरी होती है दोस्तों। और दोस्तों, बुरा वक्त आपको समझा देता है कि कौन सा अच्छा इंसान है और कौन सा बुरा दोस्तों। अगर अच्छा इंसान, अगर अच्छा वक्त रहेगा तो आपको कभी पता ही नहीं लग सकता मुझे किसके साथ जाना है और किसके साथ रहना है मेरे प्यारे दोस्तों। तो बुरा वक्त इंसान को सब कुछ सिखा के चला जाता है। लेकिन जब बुरा वक्त आता है तो हम क्या करते हैं मेरे दोस्तों, आप कभी सोचा होगा, अल्लाह पाक की करबत हासिल करने के लिए बजाय उसे शिकवे शिकायत करने बैठ जाते हैं कि अल्लाह ने हमारे साथ ये कर दिया, अल्लाह ने वो कर दिया, कि अल्लाह पाक हम ही क्यों ऐसा शिकार बनाया, यानी कि हमें ही क्यों पकड़ा अल्लाह ताला ने। सब बहुत सारे ऐसे शिकवे गिले हैं। आज तक आपकी और मेरी ज़िंदगी में ज़रूर ये बातें आई होंगी मेरे दोस्तों। तो या अल्लाह पाक हमारे साथ ही क्यों ऐसे किया तुमने। जब बुरा वक्त आता है, अच्छे वक्त में कोई अल्लाह पाक को याद नहीं करता दोस्तों। तो मेरे प्यारे हजरात, आपसे मैं यही बात बताना चाहूँगा, इसे गौर फरमाइए। हम इंसान हैं, हम नेकियां गिन गिन के तो करते हैं और हमारे गुनाहों का कोई हिसाब नहीं होता मेरे दोस्तों। आप कभी अपने गुनाहों को भी गिन गिन के करो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुजुर्गों, दोस्तों, हजरातों, भाइयों। अल्लाह पाक चाहे तो हमें तौबा की मोहलत देने के बजाय हमारे गुनाहों की सज़ा में हमें इबरतनाक अजाब में मुब्तला कर दे। पर हमारा रब तो मेहरबान है, हर वक्त हमारे अपने बंदे के ऊपर रहम करने वाला है। पहले हमें तोड़ता है ताकि हमें नए तरीके से जोड़ सके, और उसके तरीके से जुड़ने की लिज्जत ही अलग है। ये हमारे ऊपर उसका एहसान है, वो हमारा हाथ किसी हाल में नहीं छोड़ता मेरे दोस्तों। चाहे हम कुछ भी गुनाह कर लें, कुछ भी गलत काम करें, लेकिन अल्लाह ताला हम अपना हाथ हमारे सर से कभी नहीं उठाता। बस वो हमारी पुकार सुनना चाहता है। हमारी आंखों से गिरे हुए आंसू के लिए काफ़ी होते हैं दोस्तों। वो हमें कभी भी नहीं धुतकारता, यानी कि चाहे हमारे गुनाह समुंदर की रेत के जितने ही क्यों ना हो। ये आपने कभी सोचा है, हम एक गुनाह को बार बार करते रहते हैं और वो हमें हमारी हर तौबा पे माफ़ करता रहता है मेरे दोस्तों। ये आप क्यों नहीं समझते मेरे प्यारे हजरात। गुनाहों को भी तो गिनो, शिकवा तो तुम कर बैठते हो कि अल्लाह ने ऐसे कर दिया, मैं ही क्यों। हमारे गुनाह इतने हैं कि खुशियों की तो हम हकदार ही नहीं हैं, लेकिन वो रब्बी ताला गम के बादल छाटने के लिए हम पर रहमत की बारिश बरसाता है, और हम उसे शिकवा करते हैं कि आखिर बुरा वक्त हम पर ही क्यों आता है। हम इंसान बस चाहते हैं कि हमें हमेशा खुशियों की दलदल में धंसा जाए और गम के आसार हमें छूकर भी ना गुजरे। यही इंसान चाहता है हमेशा मेरे प्यारे हजरात। हम सब ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि हमारे आमाल नामे जब भी तोले जाएंगे तो हमेशा गुनाहों का पलड़ा भारी होगा। आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, लेकिन हम बुरे वक्त के एहसानात को समझने के बजाय हम मायूस हो जाते हैं। क्यों?
مایوس نہ ہو، اللہ تعالیٰ مہربان ہے اور نگہبان ہے میرے پیارے حضرات، وہ رحم کرنے والا ہے اور ہر اپنے بندے پہ وہ اچھی طرح رحم کرتا ہے۔ بے شک اللہ پاک کے ہر کام میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں، نشانیاں کتنی بنائی ہیں میرے دوستو۔ ہمیں اس دنیا میں بہت کچھ سیکھنا ہے، ہم اللہ پاک کے اس رحم کو کیوں نہیں سمجھتے؟ بس اپنے اوپر ایک آنچ برداشت نہیں کر سکتے، ایک اللہ تعالیٰ ہم پہ آزمائش بھیج دے وہ ہم برداشت نہیں کرتے، رونے گڑ گڑانے لگ جاتے ہیں، ہم ہی کیوں، اللہ تعالیٰ نے ہم پہ کیوں ایسے عذاب ڈالے؟ میرے دوستو ہمیشہ مضبوط بننا ہے، اور انسان بہت مضبوط ہے میرے پیارے حضرات، انسان سے زیادہ بڑا مضبوط اس دنیا میں کوئی بھی اللہ تعالیٰ نے 18,000 مخلوقات میں سے کوئی کسی اور کو نہیں بنایا۔ سب کچھ اگر مضبوط ہے دنیا میں، سب سے بڑا وہ انسان ہوتا ہے میرے پیارے دوستو، کیونکہ انسان اس دنیا میں کچھ بھی کر سکتا ہے، ان 18,000 مخلوقات میں اور کوئی نہیں کر سکتا۔ آپ جانتے ہو، بہتر جانتے ہو میرے پیارے حضرات، انسان کیا کیا نہیں کر سکتا، لیکن تھوڑی سی آزمائش، تھوڑا سا کچھ کر لے تو اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑانے لگ جاتے ہو۔ وہ پہاڑوں کو ہلا سکتا ہے انسان، مرد جو ہوتا ہے دوستو۔ ہمیں اس دنیا میں اسی لیے بھیجا گیا ہے، یہ دنیا اور اس دنیا کی ہر چیز امتحان ہے، انسان کے لیے کچھ بھی آسان نہیں۔ یہ دنیا جو ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو خالی امتحان دینے کے لیے بھیجا ہے، انسان کے لیے ہمارا برا وقت ہمیں سکھانے آتا ہے کہ تم سیکھو، اور جب ہی سمجھ میں آتا ہے اچھا اور برا کا اس دنیا میں، جب ہمارے اوپر برا وقت آتا ہے، ہمیں مضبوط بنانے آتا ہے۔ ہمارے اندر موجود صبر کے مادے کا امتحان ہے یہ دنیا۔ ہمارا برا وقت ہمیں ہمارے اچھے وقت سے ملوانے آتا ہے، یعنی کہ جب برا وقت ہے تو اچھا بھی اور اچھا بھی، تو اس چیز کے میل ملاپ کرواتا ہے برا وقت اچھے وقت کا۔ ہمیں مایوس ہونے کے بجائے صبر کے راستے پر چلنا چاہیے، اس راستے پر جس کے انعامات کا وعدہ اس پاک پروردگار نے اپنی اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کھا کر کیا ہے۔ وہ اپنے بندے، نیک بندے کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا میرے پیارے دوستو، اس اللہ نے وعدہ کر کے رکھا ہے میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو میرے پیارے دوستو اپنے اعمال کو سنبھالو، اور برے وقت میں بھی اللہ کا شکر ادا کرو، اسے نہ چھوڑو، اس سے شکوے گلے نہ کرو، کیونکہ برا وقت جب آتا ہے انسان کے اوپر وہ کچھ نہ کچھ سکھا کے ضرور جاتا ہے، بھلا اس میں وقت لگ جائے لیکن تمہیں سب کچھ سمجھ میں آتا ہے برے وقت جب آتا ہے۔ برا وقت تو دوستو جب ہی آتا ہے جب اللہ تعالیٰ چاہے، کیونکہ انسان بھٹک جاتا ہے، اور جب برا وقت آتا ہے انسان کو کچھ سکھانے کے لیے آتا ہے، نہ تو جب انسان کو خوشیاں رہے وہ بھول جاتا ہے اس پاک پروردگار کو بھی، اور اپنے جو اچھے نیک عمل کرنے کے لیے آتا ہے اب اس کو بھی بھول بیٹھا ہے انسان، اپنی ہی دنیا بسا لیتا ہے، اپنا ہی گھمنڈ میں رہتا ہے انسان۔ تو میرے دوستو میں یہی آپ سے گزارش کروں گا، اپنے دوستو اس اعمال جو ہم اس دنیا میں آئے ہیں کرنے کے لیے، جو ہمیں میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے راستے بتائے ہیں، اس راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اس راستے پہ چلو اور اللہ کو اپنا دوست بناؤ۔